अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब, जाहिद हुसैन साहब और रसूल बख्श। सरनाज़िन, हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर हुआ और इसके बाद हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम इत्तेहादी और सरबरा तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान महमूद अचकज़ई की जानिब से इन मुज़ाकरात पर सवालात उठा दिए गए हैं और उनका ये मानना है कि जिस हुकूमत के पास मैंडेट नहीं, उससे किस बात के मुज़ाकरात हो रहे हैं। ये महमूद खान अचकज़ई वही हैं जिन्हें इससे पहले खान साहब ने खुद टास्क सौंपा था कि आप सियासी जमातों के साथ बातचीत करें और तब वो मुज़ाकरात की हिमायत कर रहे थे, लेकिन अब इस सारे अमल को लेकर नाला दिखाई दे रहे हैं। ऐसा क्यों है और वो कौन कौन सा माइंड सेट है जो मुज़ाकरात पर असरअंदाज होने की कोशिश कर रहा है, ये आज हम जानने की कोशिश करेंगे। सलमान साहब, सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि ये अचानक अचकज़ई साहब को क्या हो गया? पहले तो बहुत हिमायत कर रहे थे मुज़ाकरात की, लेकिन अब क्यों नाला हैं? क्या उन्हें पूछा नहीं गया इस वजह से या वजह कुछ और है? देखें, महमूद खान अचकज़ई इससे पहले PDM का हिस्सा भी रहे हैं और 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद उन्होंने तहरीक इंसाफ की तरफ सुलह का हाथ बढ़ाया था। और जिस बात पर वो एतराज़ कर रहे हैं कि जिस हुकूमत के पास मैंडेट ही नहीं, उससे किस बात के मुज़ाकरात, यही मौक़िफ़ तो तहरीक इंसाफ का था एग्जैक्टली कि जिस हुकूमत के पास मैंडेट नहीं, उससे मुज़ाकरात क्या फार्म 47 की हुकूमत से मुज़ाकरात नहीं करेंगे, इनके पास से किसी किस्म का कोई इख्तियार नहीं, हम बात इस्टेब्लिशमेंट से करेंगे। बिल आखिर उसी हुकूमत के साथ मुज़ाकरात हो रहे हैं और हम सब ने इस बात को इसलिए खुशाइंद करार दिया है कि पाकिस्तान के मामलात दुरुस्त सिमत में चलने चाहिए। अब अचकज़ई साहब को जब इख्तियार दिया इमरान खान साहब ने कि वो मुज़ाकरात करेंगे, उनसे किसी ने मुज़ाकरात नहीं किया। और मुझे याद पड़ता है आपने उस वक्त भी मुझे ये सवाल किया था कि क्या ये नवाज शरीफ साहब से, फजलुर रहमान साहब से और दीगर लीडरशिप से मिलेंगे। मैंने उन्हें कहा था कि इस सूरत हाल के अंदर वो अचकज़ई साहब से इसलिए नहीं मिलेंगे कि वो उन्हें एम्बेरस नहीं करेंगे, इसलिए कि अचकज़ई साहब के पास ऐसा कोई इख्तियार नहीं था कि वो जाके नवाज शरीफ साहब से या दीगर पोलिटिकल लीडरशिप से बातचीत करते। और वो तर्ज अमल के हवाले से जमहूरी आदमी ज़रूर है, लेकिन इस वक्त उन्होंने ये यू टर्न क्यों लिया, इसकी वजह क्या है? कोई उनका देखें, इस तरह का यू टर्न अचकज़ई साहब की अपने हल्के के अंदर या बलूचिस्तान के अंदर एक अहमियत और हैसियत ज़रूर होगी। वो नेशनल लेवल के लीडर नहीं हैं। अच्छा। और उस वक़्त भी खान साहब ने उनकी चॉइस इसलिए की थी कि हमारे पाकिस्तान के अंदर सियासी महाज पर कोई किसी ऐसे शख्स का इंतखाब नहीं किया जाता जो उससे ज़्यादा ज़ोरावर हो, उससे ज़्यादा मौसर हो, उससे ज़्यादा मजबूत हो। लिहाजा बात है कि हमें इस बात पे आना चाहिए कि इन सारे रिजर्वेशन के इजहार के बाद जिनका आज अचकज़ई साहब कर रहे हैं, वो सबसे पहले इमरान खान साहब से पूछें, उनकी पार्टी के ज़िम्मेदारान से पूछें कि क्या वजह है कि आप तो ये कहते थे कि इनके पास मैंडेट नहीं है, तो आप मुज़ाकरात की मेज़ पर क्यों आए और तहरीक इंसाफ उनकी पाबंद नहीं है। देखें, हर पार्टी ने फैसले अपने मुफादात के ताबे करने चाहिए और इसमें कोई दो आरा नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर इस मुज़ाकराती अमल को पाकिस्तान की पॉलिटिकल फोर्सेस की तायद और हमायत भी हासिल है। अलबत्ता ये बात भी कहा जा सकता है कि जहाँ पर हम ये कहते हैं कि जी पार्टीज़ इस मुज़ाकराती अमल में लोगों की तायद और हमायत हासिल है, इन्हीं पार्टीज़ के अंदर भी लोगों की रिजर्वेशन मौजूद है। आप देखें, दोनों तरफ मौजूद है। इसलिए कि जिस तरह की गंभीर सूरत हाल के अंदर ये नशिस्तें हो रही है, कल भी हम बैठ के यहाँ डिस्कस कर रहे थे कि पहली दफ़ा है कि फ्री कैन को जल्दी नहीं है। एक हफ्ते में बैठे थे, दूसरे हफ्ते में उन्होंने कहा कि जी अब लिख के लेके आएँ, तीसरे हफ्ते में लिख के लेके आएंगे। हो सकता है वो कहें कि जी आप उर्दू में लिख के लाएं, आप इंग्लिश में लिख के लाएंगे। लेकिन पॉइंट ये भी है कि वो तहरीरी तौर पर लिख कर देंगे, क्योंकि कल आप कह रहे थे आपकी किसी से बात हुई, वो थोड़ा रिलक्टेंट है कि हमने लिख कर नहीं देनी कोई बात। और इरफान सिद्दीकी साहब ने भी कहा है कि अगर वो लिख के नहीं देंगे तो फिर मुश्किल। मैंने ये बात कल कही थी कि वो जो लिखेंगे, इमरान खान साहब ये नहीं चाहेंगे या ये पार्टी ये नहीं चाहेगी कि उस चार्टर ऑफ डिमांड में ये लिखा जाए कि इमरान खान साहब की राय मकसूद है। 100% इमरान खान साहब राय चाहते होंगे। कोई पॉलिटिकल लीडरशिप इस तरह की दस्तावेज नहीं बना के देती जो कल को उनके लिए एम्बैरेसमेंट का बायस बने। इसलिए कि इमरान खान साहब तो ये कहते नजर आ रहे हैं कि मुझे तो 2-4 साल और भी जेल में रहना पड़े तो मुझे कोई ऐसा मसला नहीं है। वो तो ये कहते थे ना मैं एस्टेब्लिशमेंट से हाथ मिलाने के लिए तैयार हूँ, ना मैं इन पोलिटिकल फोर्सेस को तो वो मानते ही नहीं थे, इनसे तो वो बैठना अपनी तस्दीक समझते थे। लिहाजा मेरे ख्याल हालात और वाक़यात के साथ साथ ख्यालात बदलते हैं और सियासत जो होती है वो बहते दरियाओं का नाम है, बहता पानी होता है। तो मैं समझता हूँ कि इस सारे सूरत हाल के अंदर अगर पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप बैठकर
ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کریں, معاملات آگے کی طرف بڑھیں گے. اور میں سمجھتا ہوں بڑی مشکل یہ ہوتی ہے بیٹھنا. ایگزیکٹلی. اور وہ بیٹھنے کا عمل شروع ہے. اس بیٹھنے کے نتیجے میں لازمی پاکستان کی سیاست کے لیے اور سیاستدانوں کے لیے کوئی نہ کوئی خیر ضرور نکلے گی. لیکن سلمان صاحب آپ نے کہا دونوں طرف ایسے عناصر موجود ہیں جو خوش نہیں ہیں اس مذاکراتی عمل سے, تو وہ جو مائنڈ سیٹ دونوں پارٹیوں میں موجود ہے وہ کہیں غالب تو نہیں ہے ان پارٹیز میں؟ دیکھیں میں نہیں سمجھتا کہ یہ, میں تو آپ کو پہلے دن سے ایک بات کہہ رہا ہوں کہ یہ فریقین اگر بیٹھے ہیں تو اس میں کسی تیسری پارٹی کی تائید بھی حاصل ہے. بات یہ کہ میں نہیں مانتا کہ عمران خان صاحب کے لیے کسی قسم کی کوئی ریلیف جو ہے اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر ممکن ہو. اور کیا آج کی حکومت یا ماضی کی حکومت بھی, دیکھیں میں نے کل بھی ایک مثال دی تھی, آج کی حکومت کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر نہیں بیٹھ سکتی تھی, تو ماضی کا حکمران بھی یہ کہتا تھا, اس نے بھی یہ کہا تھا کہ میرے پاس تو اختیار ہی کوئی نہیں تھا. تو لہٰذا اگر یہ بیٹھے ہیں تو یہ بیٹھ کے پاکستان کی جمہوریت کو بامقصد بنائے. اس جمہوریت کو, جس جمہوریت کے نتیجے میں پاکستان استحکام سے مبتلا ہو, اس جمہوریت کے نتیجے میں پاکستان کے 24 کروڑ عوام جو مسائل زدہ ہیں, جو مہنگائی زدہ ہیں, ان کے مسئلے کا کوئی حل نکلے. پاکستان مضبوط ہوگا تو سیاسی استحکام بھی آئے گا اور معاشی استحکام بھی پیدا ہوگا. ایگزیکٹلی. لیکن ٹیبل پر یہ بات رکھی جائے گی یا نہیں, اور کتنے امکانات ہیں کہ مذاکرات کامیاب ہوں, یہ بھی ہم نے ڈسکس کرنا ہے. لیکن اس سے پہلے ڈاکٹر صاحب میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں کہ ہم نے کل بھی ڈسکس کیا, گڈ جیسچر دیا گیا ادارے کی جانب سے جہاں 19 مجرمان کی سزا معاف کی گئی. پھر 26 نومبر احتجاج پر 250 ملزمان کی ضمانت بھی منظور کر لی گئی ہے. اس سارے سینیریو میں اگر کوئی اٹھ کر کہتا ہے کہ آپ کس سے بات چیت کر رہے ہیں, ان کے پاس تو مینڈیٹ ہی نہیں ہے, تو آپ کو نہیں لگتا کہ مذاکرات پر اثر انداز ہونے کی کوشش ہو رہی ہے؟ پاکستان کی سیاست کچھ اتنے بے ہنگامی کے انداز میں چلتی ہے اور بے اختیاری ہے پاکستان کی پولیٹکس میں بہت, جس کی وجہ سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک پولیٹیشین مختلف اوقات میں مختلف بیانات دیتا ہے, مختلف سٹیٹمنٹ دیتا ہے. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے وقتی کیفیات کیا ہیں, وقتی مسائل کیا ہیں اور وقتی سوچ کیا ہے, اس کی وجہ سے یہ بیانات ہیں. یہ ہم نے لفظ بنائے ہوئے ہیں کہ جب وہ یو ٹرن ہو گیا, ریف ٹرن ہو گیا, یو ٹرن ہو گیا. یہ پولیٹکس میں, جہاں پولیٹکس ایک جمہوری فریم ورک میں نہ ہو, جہاں پولیٹکس کانسٹیٹیوشنل فریم ورک میں کم ہو, تو وہاں پہ بے لگامی, بے کلامی, بے اعتنائی, بے اعتباری, یہ وہ چیزیں ہیں جو بہت زیادہ آپ کو نظر آتی ہیں. تو ایسی صورت میں اگر کسی لیڈر نے ایک بیان دے دیا ہے تو میرا خیال ہے کہ اتنا پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ جو ڈائلاگ کی کامیابی اور ناکامی کا سوال ہے وہ اس پہ نہیں ڈیپینڈ کرتا کہ ایک آدمی ٹی وی پہ آگے کیا کہتا ہے, دوسرا کیا کہتا ہے. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ دونوں کی پارٹی لیڈرشپ پہ, وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جو اختیارات کے مالک ہیں پاکستان میں ان کی مرضی پہ, یا کیا بیہیویئر ہے ان لوگوں کا جو براہ راست ڈائلاگ پروسیس کے اندر موجود ہیں, وہ کیا ہیں, ان کی نیت کیا ہے. اب باقی رہا جہاں تک آپ نے بات کی تحریر کی, دیکھیں پاکستان میں اس سے پہلے بڑے ڈائلاگ ہوئے, مجھے تو یاد نہیں کہیں تحریری طور پر کسی نے مانگا کہ جو لکھ کے لاؤ اور وہ لکھ کے آپ کو دیں. وہاں گفتگو ہوتی ہے, باتیں پریزنٹ کر دی جاتی ہیں کہ ہمارے مطالبات یہ 5 ہیں, وہ زبانی کہہ دیتے ہیں, وہ نوٹ ہو جاتے ہیں. تو اس میں یہ لکھنے والا کہ لکھ کے پیش کریں, اگر لکھ کے پیش نہیں کریں گے تو یہ آگے نہیں بڑھ سکے گی بات. یہ ہے بہانے, یہ ہے اپنے آپشنز کھلے رکھنا کہ اگر ہم نے ریجیکٹ کرنا ہے تو بلیم ہم پہ نہ آئے, بلیم دوسری پارٹی پہ آئے, اور یہ ہے بدنیتی. اسی وجہ سے ہمارے ہاں ڈائلاگ پروسیس کے کامیابی کے امکان اگر صرف پولیٹیشین کے ہوں نا تو وہ بڑے امکانات بڑے کم ہیں. کچھ اور فورسز ڈائلاگ کو کامیاب اور ناکام کرواتی ہیں. تو پولیٹیشین جو ہے نا وہ اس لیے ڈائلاگ کامیاب نہیں کرتے کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ انہیں اقتدار میں رہنے کے لیے دوسرے پولیٹیشین کی مدد کی ضرورت نہیں ہے. اگر کہیں اور سے ان کو دیکھا جائے تو پالیٹکس میں تو ٹرینڈز بدلتے رہتے ہیں. تحریری طور پر لکھ کر دینے میں کیا آپ کو کوئی ضرورت کیا ہے تحریری طور پہ؟ تحریری آئین نہیں آپ مانتے تو اور لکھے گا کیا فرق پڑتا ہے؟ دیکھیں وہ جو مثلا انہوں نے 2 باتیں یا 3 باتیں کہی ہیں, وہ ٹھیک ہے, ان کی ڈیمانڈ ہو گئی. اگلی میٹنگ میں ہو سکتا ہے 2-4 باتیں اور وہ کہہ دیں تو وہ ڈیمانڈ ہو گئی. یہ جو ہے نا کہ لکھ کے دو, یہ آپ کو ہوم ورک ہے, سمر ویکیشن میں آپ گئے تو ہائی اسکول نے آپ کو کام دے دیا ہے ماسٹر نے, تو آپ وہ لکھ کے لائیں. تو یہ ہیں بہانے, یہ ہیں طریقہ کار.
اپنے آپشنز کھلے رکھنے کی کہ حکومت اگر انکار کرے گی، اگر فرض کی جو ڈائلاگ کامیاب نہیں، حکومت انکار کرے گی تو بلیم حکومت پہ نہ آئے، دیکھیں جی ہمیں تو لکھ کے انہوں نے کچھ دیا ہی نہیں ہے، وہ صبح شام بول رہے ہیں، آپ بھی صبح شام بول رہے ہیں ٹی وی پہ، حکومت والوں کو تو ٹی وی بھی زیادہ آسانی سے مل جاتا ہے، اپوزیشن کو بھی مل جاتا ہے لیکن کم ملتا ہے، تو وہ جو کہہ رہے ہیں وہ آپ کو سب کو پتہ ہے، ہمیں پتہ ہے حکومت کیا چاہتی ہے اور اپوزیشن کیا چاہتی ہے، ہم بتا سکتے ہیں آپ کو، لیکن لکھ کے دیا جائے یہ ہوتے ہیں بہانے۔ تو یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کی پولیٹکس میں چونکہ کوئی خاص سمت نہیں ہے، وہاں نہ کانسٹیٹیوشن کا لحاظ ہے، نہ وہاں جمہوریت کی قدروں کا لحاظ ہے۔ جمہوریت بہت اچھی ہے جب تک آپ کو فائدہ پہنچاتی ہے، کانسٹیٹیوشن بہت اچھا ہے جب تک کانسٹیٹیوشن سے آپ کو فائدہ، ورنہ اس ملک میں 23 میں اور 24 میں حال میں ہی کانسٹیٹیوشن کی ایک بڑی وائلیشن پاکستان میں ہوئی ہے، پچھلے ہفتے ہوئی ہے کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن، لیکن یہاں کو بولتا ہی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے چلنے دیں، کام گاڑی چل رہی ہے چلنے تو، کیا فرق پڑتا ہے کانسٹیٹیوشن کا، وہ کانسٹیٹیوشن تو پاکستان کے اتنے آئیں ایک اور صحیح، کیا فرق پڑتا ہے؟ لیکن اس وقت ہم مذاکرات کی گاڑی کی بات کر رہے ہیں جو چل رہی ہے لیکن رک رک کر چل رہی ہے۔ زاہد حسین صاحب، ایک تو میں جاننا چاہتی ہوں کہ جو موقف میں تبدیلی آئی ہے اچکزئی صاحب کی، اس کی کیا وجہ ہے آپ کی نظر میں، اور دوسرا تحریری طور پر لکھ کر دینا، یہ کوئی بڑا ایشو تو نہیں بن جائے گا مذاکراتی کمیٹیوں کے درمیان؟ دیکھیں اچکزئی صاحب کی، جیسے حسن عسکری صاحب نے صحیح کہا ہے کہ ہم اس پہ بہت زیادہ اہمیت دے رہے ہیں کہ انہوں نے کیا کہا۔ بات یہ ہے کہ یہ چیزیں، یہ سوالات تو آپ کے خیال بہت سے لوگوں کے ذہنوں میں ہے کہ کیا ان کو اتھارٹی ہے، حکومت کے پاس اتنی زیادہ ہے کہ وہ جو ہے کنسیڈ کر سکے کسی چیز پہ۔ تو یہ تو اس قسم کی جو بیانات ہیں وہ تو آتے رہیں گے، لیکن سب سے دو بنیادی چیزیں، ٹھیک ہے کوئی اس بات سے انکار نہیں کرتا ہے کہ مذاکرات جب ہوتے ہیں تو اچھی بات ہوتی ہے، اور لیکن یہ بھی ہم نظر آتا تھا کہ کیوں ہو رہے ہیں مذاکرات۔ آپ جب اس کی بات کرتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی طرف سے کوئی لچک دکھائی جا رہی ہے تو اس ساتھ ساتھ جو ہے گورنمنٹ کی طرف سے بھی لچک دکھائی گئی ہے۔ اس کی وجہ ہے دیکھیں ایک ڈیڈ اینڈ تک پہنچی ہوئی ہے صورتحال کہ اس کے بعد یہاں سے نکلا کس طرح سے جائے، اور حکومت کا زیادہ اس پہ ذمہ داری آتی ہے۔ دیکھیں اپوزیشن کو کبھی بھی اتنی زیادہ وہ نہیں ہوتی جتنی کہ گورنمنٹ کو ضرورت ہوتی ہے کہ ایک اسٹیبلٹی کو قائم رکھ سکے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک یہ حد تک صحیح ہے کہ دونوں لوگ بیٹھ گئے، لیکن ایک سوال تو ہمیشہ سے پیدا ہوگا کہ کہاں تک ہم جا سکتے ہیں۔ دیکھیں پاکستان کا اس وقت جو بحران ہے، اس وقت جو سیاسی بحران کہہ لیں، ایک ملٹیپل بحران جو ہے وہ بہت گہرا ہے۔ صرف یہ بات نہیں ہے کہ چند لوگوں کے کوئی رہا کرنے سے سارا معاملات ٹھیک ہو جائیں گے اور جمہوریت اپنی پٹری پہ چلتی چلی جائے گی، نہیں، سب سے بڑا اس وقت جو مسئلہ پاکستان میں بنا ہوا ہے، کیا جمہوریت ہے کہ ہم صحیح طور پہ جمہوری اقدار کی پاسداری کر رہے ہیں، کیا یہ طریقہ کار جو ہم نے اختیار کیا ہے وہ جمہوریت کو مضبوط کرتی ہے یا کمزور کرتی ہے؟ تو صرف اس بات پہ کہ ٹھیک ہے دونوں فریق بیٹھ گئے اور سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہو جائے گا، میرے خیال ایسا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے دونوں کی مجبوری ہو سکتی ہے اس وقت کہ بیٹھ کے کچھ بات چیت کر سکے، لیکن میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس کو کہیں اور۔ دیکھیں کیا کیا تبدیلیاں ہوئی ہیں، آپ ذرا دیکھ لیں کہ جو اس وقت پاکستان کی جس بحران کی ہم بات کر رہے ہیں اس سے بہت مختلف ہے۔ مذاکرات کی نتیجہ خیزی کس حد تک آپ کو دکھائی دے رہی ہے، اور دوسرا ان مذاکرات کے نتیجے میں پی ٹی آئی کی مشکلات کم ہوتی آپ کو دکھائی دے رہی ہیں؟ دیکھیں دو تین چیزیں تو شاید کنسیشن دے سکے اس حکومت، جیسے یہ کہ اب جیسے بات آ رہی تھی کچھ لوگوں کی ضمانتیں ہو جائیں گی، کچھ لوگوں کو ہو سکتا ہے جو ہے ضمانتوں پر رہائی بھی ہو جائے گی، جو آپ کے سرکردہ رہنما ہیں دوسرے، عمران خان صاحب کی بات میں نہیں کر رہا ہوں، دوسرے اور لوگوں کی شاید رہائی بھی ممکن ہے، لیکن یہ کافی نہیں ہے کہ اس ملک کے اندر جس راستے سے جمہوریت کا ایک لحاظ سے پٹری اترتی ہوئی نظر آتی ہے اس کی وہ نہیں کرتی ہے۔ میں ایک اور بھی حقیقت ہے، یہ پاکستان کی حقیقت ہے، اور خود جو ہے یہ آپ کے حکمران پارٹی کے بلکہ منسٹرز تک یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنی اسپیس نہیں ہے کہ ہم ان تمام مطالبات کو مانیں۔ دیکھیں جہاں تک لکھنے کا اور نہ لکھنے کا سوال پیدا ہوتا ہے تو دو چیزیں تو انہوں نے باور کرا دی ہیں پی ٹی آئی نے، ایک طرف تو یہ تھا کہ جو ہے لوگوں کو رہا کیا جائے اور کیسز نیا نہیں بنے جائے، اور دوسری بات جو ہے کہ مئی 9 کا اور نومبر 26 میں جو واقعات میں اس کے اوپر ایک جوڈیشل کمیشن بنایا جائے۔ یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ یہ مذاکرات حتمی طور نہیں ہے یہ سارے، یہ بلکہ ایک لحاظ سے کانفیڈنس بلڈنگ کی طرف جاتے ہیں جس سے مزید جو ہے مذاکرات ہو سکتے ہیں، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ اس کا فیصلہ حکومت نہیں کر سکتی۔
اس کا فیصلہ کہیں اور ہوتا ہے. اور ہم سب کو پتا ہے اور حکومت کو بھی پتا ہے کہ جو یہ فیصلہ اس وقت ہوگا ان چیزوں پہ بھی, ان 2 چیزوں پہ. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ یہ سارے مسائل کی حل ہوں گے, لیکن یہ کانفیڈنس بلڈنگ کے جو میجرز ہیں وہ بھی فیصلہ حکومت نہیں کرے گی بلکہ پنڈی کرے گی. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر جو اچکزئی صاحب کا سوال ہے اس میں یہ بات تو حقیقت پہ طور پہ صحیح بھی ہے. اگر میں خیال یہ کہ کہنے کو کہہ سکتا ہے کہ انہوں نے پہلے کچھ اور موقف رکھا تھا, آج کچھ کہہ رہے ہیں, تو وہ اصل چیز نہیں ہے. اصل مسئلہ یہ آتا ہے کہ یہ ایک حقیقت جو ہے اس وقت پاکستانی سیاست صورتحال کا, وہ کیا کہتی ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی سیاسی حقیقت کچھ اور ہے, لیکن رسول بخش رئی صاحب, ہم اچکزئی صاحب کے بیان کی بات کر رہے ہیں. انہوں نے جن تحفظات کا اظہار کیا, اس کی ٹائمنگ کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ میرا خیال یہ ہے کہ ایک جو مزاحمت کی ایک سیاست ہے وہ انہوں نے ساری عمر کی ہے علاقائی حقوق کے حوالے سے اچکزئی صاحب نے. اور جب مزاحمت کی بات آتی ہے تو وہ تنقید کا نشانہ ہمیشہ راولپنڈی بنتا ہے. وہ ان کی سیاست کا محور رہا ہے. تو ان کے قریب جانے کے تحریک انصاف کے ساتھ بھی بنیادی وجہ یہی تھی کہ چلو صرف ہم نہیں تھے, ایک ایسی سیاسی جماعت جس کی کہ خیبر پختونخوا میں مقبولیت ہے, پنجاب میں مقبولیت ہے, تو وہ اگر وہ جماعت بھی اگر وہی بات کر رہی ہے جو ہم ماضی میں کرتے رہے ہیں تو ہم بہت اچھے اتحادی ہو سکتے ہیں. اب ایک تبدیلی آئی ہے. تبدیلی یہ ہے کہ تحریک انصاف کے رویے میں ایک زبردست لچک ہم نے دیکھی ہے کہ پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بار بار بات کرتے رہے ہیں کہ وہ کہتے تھے کہ ہم ایسی حکومت سے کیوں مذاکرات کریں جس کے پاس چوری کا مینڈیٹ ہے اور جس کے پاس اصل اختیارات نہیں ہیں, ہم ان کے ساتھ بات نہیں کریں گے. تو یہ مکالمہ ان کا تھا اور یہ بیانیہ ان کا تھا. اس بیانیے سے کم از کم وقتی طور پر تو وہ علیحدہ ہوتے نظر آتے ہیں, لیکن جب یہ ایسا ہوا ہے, یہ تبدیلی آئی ہے اس رویے میں, تو غالباً اچکزئی صاحب کو آن بورڈ نہیں لیا گیا, ان سے مشاورت نہیں کی گئی. اور اگر وہ مشاورت کی بھی جاتی تو غالباً وہ یہی کہتے کہ آپ کسی اور راستے پہ چل نکلے ہیں, ہم جس راستے پہ نکلے تھے وہ راستہ اور منزل کچھ اور تھے. لیکن پہلے ٹاسک تو سونپا گیا تھا اچکزئی صاحب کو اور وہ پہلے حامی دکھائی دے رہے تھے مذاکرات کے. بالکل دکھائی دیتے تھے, اور اس وقت وہ لگتا ہے کہ تحریک انصاف بالکل ایسا معلوم ہوتا ہے انہیں, ہو سکتا ہے کہ ہمیں بھی ایسا ہی معلوم ہو رہا ہو کہ وہ یہ چاہتی ہے کہ معاملات حکومت کے ساتھ طے ہوں. اور جو کچھ خبریں ادھر ادھر سے کل بھی ہم نے ڈسکس کیا ہے کہ صرف یہ نہیں ہے کہ حکومت تک بات چیت ہو رہی ہے, حکومت سے آگے بھی کہیں بات چیت ہو رہی ہے. اچھا, تو وہ جو حکومت سے آگے بات چیت ہو رہی ہے اس میں پھر اچکزئی صاحب تو اس میں شامل نہیں تھے, نہ ابھی شامل کیے گئے ہیں, نہ وہ حامی ہو سکتے ہیں. وہ تو بعد میں, ابھی تو انہوں نے صرف یہ بات نہیں کی کہ تحریک انصاف کیوں ایسی حکومت سے مذاکرات کر رہی ہے جس کے اپنے پاؤں نہیں ہیں. انہوں نے تو یہاں تک بات کہہ دی ہے کہ مشرف کے زمانے میں شہباز شریف کو کیا آفر ہوئی تھی اور وہ تو بالکل انہوں نے قبول کر لی تھی. اور اب یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب ہی بہت پیچھے اپنے بیانیہ سے ہٹ گئے ہیں. تو ان کے پورا ایک جو تنقید ہے وہ مجھے اس میں تسلسل نظر آتا ہے جو ان کی اپنی سیاست رہی ہے ہمیشہ, اور وہ اسی اپنے ایک ہی دائرے میں رہنا چاہتے ہیں. لیکن جو مین سٹریم سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں وہ مکمل طور پر نظریاتی سیاست نہیں کرتی, وہ سیاست کرتی ہیں, پریگمیٹک سیاست کرتی ہیں, عملیت پسندی کی سیاست ہوتی ہے کہ اس وقت جو ماحول بنا ہوا ہے اس ماحول میں ہمیں کیا کرنا چاہیے. تو وہ لچک ہم تحریک انصاف کے رویے میں دیکھتے ہیں, اور اس کی بنیادی وجہ یہ صرف یہ نہیں ہے کہ حکومت نے کہا ہے کہ ہم مذاکرات کرتے ہیں, بلکہ میرا خیال یہ ہے کہ کہیں اور سے بھی اندیا ان کو دیا گیا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کہہ رہے ہیں پس پردہ کچھ چل رہا ہے اور اسی کی بنیاد پر یہ ٹیبل بھی سجی ہے. ہمیں پروگرام میں آگے بڑھنا اور نہیں ہے. خارج کو ان کے انجام تک پہنچانے کا حکومتی عزم. ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں گزشتہ روز وزیر اعظم شہباز شریف نے اس پر بات بھی کی, لیکن رکاوٹ کہاں ہے, اس پر ہم بات کریں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाज़रीन। गुज़िश्ता रोज़ एपिक्स कमेटी के इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने दहशत गर्दी के ख़तरात से निपटने के अज़्म को दोहराया। इसके साथ साथ उन्होंने बलूचिस्तान का जिक्र किया, खैबर पख्तूनख्वा में क्या हो रहा है वहाँ का जिक्र किया, और ये भी कहा कि हमें अच्छे से इल्म है कि कौन कौन से लोग हैं या कौन से ममालिक हैं जो सहूलतकारी फ़राहम कर रहे हैं या मदद कर रहे हैं दहशत गर्दों की। हमें उन सब का इल्म है और अब वक्त आ गया है कि इनका मुकम्मल सफाया किया जाए। लेकिन अगर हमें इल्म है तो फिर हम क्यों अब तक नाकाम दिखाई दे रहे हैं? क्योंकि सलमान साहब, एक रिपोर्ट के मुताबिक दहशत गर्दी के वाक़यात में जो जानी नुकसान के लिहाज से 2024 जो है गुज़िश्ता 9 साल में सबसे ख़तरनाक साल रहा है, क्योंकि यहाँ जो जानी नुकसान हुआ गुज़िश्ता साल वो 63% ज़्यादा था। फिर हम कहाँ लैग कर रहे हैं? हमारी क्या प्लानिंग, क्या हिकमत अमली है? देखें, ये जो एपिक्स कमेटी की मीटिंग होती है, इसमें जो जारी दहशत गर्दी की जंग है, इसमें दहशत गर्दी के रुझानात, उसके सद्देबाब के लिए इक़दाम तजवीज़ होते हैं। लेकिन मैं इससे ना थोड़ा सा हट के बात करना चाहता हूँ कि बात ये कि ये अगर सिर्फ दहशत गर्दी है तो दहशत गर्दी की आलमी जंग तो पाकिस्तान की फोर्सेस ने जीत के दिखाई और ख़ुद अमेरिका अफ़गानिस्तान से पत्थर चाट के वापस चला गया। ये सिर्फ दहशत गर्दी की जंग नहीं है, ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक बड़ा खेल है। मैं पहले भी ये बात कह चुका हूँ, इसलिए कि इस खित्ते के अंदर कुछ फोर्सेस ये नहीं चाहती, वो समझती हैं कि जी पाकिस्तान की मईशत तो हमेशा ही दगरगूं रही, उस मुश्किल सूरत हाल के अंदर ये दफाई एतबार से खुद निसारी की मंजिल पे पहुंच गए, भारत के ख़िलाफ़ इन्होंने एटमी धमाके कर दिए। अब आपने 2024 की बात की है तो 2024 में एक बात तो लगातार पाकिस्तान की हुकूमत कहती नजर आई कि हमने मुआशी चैलेंज को फेस करना है, और मुआशी ख़तरनाक जोन से निकलने के बावजूद उन्होंने अपनी तगोदो जारी रखी, और जूं मुआशी हवाले से आप इक़दाम करते गए, दहशत गर्दी के रुझानात भी बढ़ते गए। इसका मतलब दुश्मन बड़ा क्लियर है, वो पाकिस्तान को मुआशी हवाले से ये नहीं चाहता कि ये खुद निसारी की मंजिल की तरफ पेशरफ्त कर पाएं, और यही असल वजह है। और हमें दुश्मन का पता है, फिर सद्देबाब क्यों नहीं हो पा रहा? मैं देखें ना, ये बात तो आपकी गवर्नमेंट को करनी है और गवर्नमेंट के इदारों को करनी है। सबसे अहम बात यह है कि मैं ये समझता हूँ कि आपका इंटेलिजेंस नेटवर्क जो है वो क्या जदीद है, कि पाकिस्तान के अंदर जो चीज़ें होती हैं वो तो हमारा इंटेलिजेंस नेटवर्क बता देता है, लेकिन दहशत गर्दों के इंटेलिजेंस बेसिस ऑपरेशन जो होते हैं कि कौन लोग उधर से आते हैं, कौन लोग यहाँ पर सहूलत कर रहे हैं, किन्होंने इनको फंड्स दिए हैं, किनका असला ये इस्तेमाल कर रहे हैं, ये एक बड़ा खेल है जिसको जांचने की ज़रूरत है। और मैं हमेशा से ये कहता हूँ कि इस तरह की जंग जो है कि पाकिस्तानी अफवाज की अगर आईने पाकिस्तान में ज़िम्मेदारियाँ देखें तो उस ज़माने में क्या पता था कि दहशत गर्दी की जंग से हमने निपटना है? ये एक मुश्किल सूरत हाल थी, और ऐसी सूरत हाल के अंदर इस तरह की जंग में हमेशा हुकूमतें, उसके अदारे पीछे खड़े होते हैं। मैं पूछता हूँ कि नेशनल एक्शन प्लान जो था वो पाकिस्तान की पोलिटिकल लीडरशिप ने और अस्करी लीडरशिप ने बैठ के बनाया, उस पर किस हद तक अमल दरामद हुआ? इसमें बुनियादी रोल सूबाई हुकूमतों का था। सूबाई हुकूमतों ने उस अंदाज में इक़दाम नहीं किए। ये जो जब हम सहूलतकारी का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो सहूलतकार तो मौजूद थे बलूचिस्तान के अंदर, पख्तूनख्वा के अंदर। ये जंग वहाँ पर क्यों जारी है, किस लोगों की इनको पुष्टपराई हासिल है, जब तक आप असल बात को समझ कर उस पर इक़दाम नहीं करेंगे ये नतीजा खेज नहीं होंगे। अलबत्ता ये बात मैं ज़रूर कहूँगा कि अफगानिस्तान की सूरत हाल, इस पर भी सोचा जाना चाहिए कि जी ये तो हुकूमत, हम समझ रहे थे कि पाकिस्तान दोस्त हुकूमत है, उस हुकूमत के बरसकदार आने के बाद वो आज भी अशरफ गनी और आबद करजई की साथ में खड़े हैं। तो इस बात पर भी सोचना चाहिए कि हमारी पॉलिसी क्या दुरुस्त थी या गलत थी। इसका भी जिक्र किया ना, क्योंकि ताने बाने तो अफगानिस्तान से मिल रहे हैं और दरअंदाजी जो हुई उसका भी मुंह तोड़ जवाब दिया गया। लेकिन अभी भी यहाँ पर कुछ लोग हैं जो हामी हैं मुज़ाकरात के। डॉक्टर साहब, अली अमीन गंडापुर साहब कह रहे हैं अफगानिस्तान से मुज़ाकरात का इख्तियार दिया जाए तो मस्बत किरदार अदा करेंगे। फिर अचकज़ई साहब ने भी ऐसी बात की कि दुश्मन पद बनाएं, हमसायों से बातचीत करें। तो बातचीत पर जोर देना क्या यही एक रास्ता हो सकता है? देखिए, आपको दोनों ऑप्शन एक्टिवेट रखने पड़ेंगे। अफ़गानिस्तान से डायलॉग को बंद भी नहीं आप कर सकते। जो रिलेशनशिप आपका अफ़गानिस्तान से है, सोसाइटल रिलेशनशिप है, वो रिलेशनशिप बड़ा अहम है और इसलिए डायलॉग भी है। लेकिन उसके साथ साथ जो दहशत गर्दी में ग्रुप्स इन्वॉल्व हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई भी बड़ी ज़रूरी है। तो ये कम्बिनेशन क्रिएट करना होता है। लेकिन प्रॉब्लम हमारी ये हो गई है कि हुकूमती लोग जो बात करते हैं, दर हकीकत वो बात तो और लोगों को करनी चाहिए। अगर प्राइम मिनिस्टर कहता हमें पता है हम कौन कर रहा है, भाई अगर आपको पता है तो कार्रवाई करो। किसके इंतज़ार में आप बैठे हुए हैं कि हमें पता है
اگر پتہ ہے تو اس کے باوجود وہ ہو رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کارروائی نہیں کر رہے. تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اب ٹیررزم پہ کہے کیا, ہم اس پہ اتنی دفعہ بات کر چکے ہیں, اور یہ ٹیررزم کا پودا ہم ہی نے لگایا تھا, لیکن ماضی میں جانے کا فائدہ کوئی نہیں ہے. تو اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ ایک تو آپ یہ دیکھیں کہ اگر اس میں ایکسٹرنل سورسز ہیں جس پہ آپ کو کانفیڈنس ہے, اور ہمیں بھی پتہ ہے کہ ایکسٹرنل پلیئرز آج کے زمانے میں انٹرنل کانٹرڈکشنز کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں, جو پاکستان کے دشمن ہیں ان سے آپ کیوں ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ آپ کے حق میں بات کریں گے, وہ آپ کی فلاح کو ڈھونڈیں گے؟ وہ تو اپنا کام کر رہے ہیں. آپ کا ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ اپنے گھر کو درست رکھیں, اور اس کے بعد جب آپ کا گھر درست ہوگا تب آپ یہ باہر کے پریشرز کو ییلڈ کر سکتے ہیں. اگر آپ نے ہر فرنٹ پہ لڑنا ہے, گھر میں بھی لڑنا ہے, گھر کے باہر بھی لڑنا ہے, محلے میں بھی لڑنا ہے, تو پھر آپ کامیاب نہیں ہو سکتے. تو لہٰذا آپ سوچ لیں کہ آپ کا اصل خطرہ آپ کو اپنی مخالف سیاسی جماعتوں سے ہے, یا جماعت سے ہے, یا ٹیررزم سے ہے, یا آپ کو خطرہ انڈیا سے ہے, افغانستان سے ہے, یا کسی لیڈر سے ہے. ٹھیک ہے. تو یہ باتیں جب تک آپ کلیئرٹی نہیں ہے, جو پروگرام تھا, جو 20 پوائنٹ کا نیشنل ایکشن پلان کا, وہ اسی لیے امپلیمنٹ نہیں ہوا کہ ذہنی طور پر کلیئرٹی نہیں ہے کہ ہم نے دہشت گردی کو ڈیل کرنے کے لیے کیا ہے. کبھی دہشت گردی کو ہم مذہب کے ساتھ لنک کر کے اس کو کور کر لیتے ہیں, کبھی ہم. ٹھیک ہے, تو آپ کہہ رہے ہیں اس معاملے پر بھی کلیئرٹی کی ضرورت ہے. لیکن زاہد حسین صاحب, آپ کی نظر میں جیسا کہ وزیر اعظم نے کہا کہ ہمیں معلوم ہے کون کون سے ممالک ہیں جو ان دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہے ہیں, سفارتی محاذ پر ہمیں اپنا مقدمہ کیسے لڑنا ہوگا؟ دیکھیں, صرف سفارتی معاملات نہیں ہیں. دیکھیں, یہ بہت آسان ہوتا ہے کہ جی بیرونی طاقت ہمیں کمزور کر رہی ہے, ہمارے خلاف سازش کر رہی ہیں. اور دیکھیں, دنیا بھر میں اگر اس قسم کی چیز ہوتی ہے تو اس وقت ہوتی ہے جبکہ حالات ایسے ہوں جس میں موقع ملتا ہے کہ بیرونی طاقتوں کو کہ وہ اپنا کام دکھا سکیں. لیکن اس کی اصل وجہ جو ہے وہ ہم اپنے گھر میں تلاش کریں. ایک تو سب سے بنیادی چیز ہے کہ ہمارے پاس ہم دہشت گردی کا شکار تو اب کافی عرصہ ہو گیا, 2 دہائیوں سے ہم جو ہے ہمیں یہ ایک لحاظ سے جس پہ جنگ کر رہے ہیں ہم اس پہ, لیکن کیا ہمارے پاس ایک کوہیرنٹ پالیسی رہی ہے؟ کبھی بھی نہیں رہی ہے. ہماری پالیسی جو ہے وہ ایک ایکسٹریم سے دوسری ایکسٹریم پہ چلی جاتی ہے. اب آپ کو یاد ہوگا کہ 2014 میں یہ ابھی بات ہو رہی تھی کہ جب پشاور آرمی اسکول پہ اٹیک ہوا تھا تو کہا جاتا تھا جی ہمارا 9/11 ہے, ہم سب تیار ہیں, اس کے بعد ایسا نہیں ہونے دیں گے. اور وہ جو سو کالڈ نیشنل ایکشن پلان تھا, دنیا میں کبھی بھی نیشنل ایکشن پلان اس طرح سے نہیں بنتے ہیں کہ آپ ساری پارٹیوں کو بیٹھا کے, جن میں بہت سارے ان کے اپنے نظریات دوسرے قسم کے ہوتے ہیں, وہ دہشت گردی کو یہاں پہ کوئی مسئلہ نہیں سمجھتے تھے. آپ نے 20 نکات یا 14 نکات بنا دیے, اس میں 14 نکات میں سے آپ نے 2 تک نہیں, آپ نے اس تک میں جو ڈائلیوٹڈ پروگرام تھا اس پہ عمل درآمد نہیں کیا. جو آج جو ہم آپ جو بھگت رہے ہیں وہ اسی نتیجے پہ ہے کہ گورنمنٹ نے کبھی بھی, ہماری اسٹیٹ نے بلکہ کبھی بھی کوئی کنسسٹنٹ جو ہے پالیسی اس کو ختم کرنے کے لیے یا اس لڑائی کے لیے نہیں بنائی ہے. اب آپ اس کو ایک اور دفعہ دیکھیں, بڑی بات ہو رہی کہ افغانستان سے وجہ سے ہوئی, ذرا اس پہ بھی دیکھیں کہ 2000 یہ ابھی بات ہو رہی کہ 2014 10 سال میں سب سے زیادہ ہمارے دہشت گردی کارروائی ہوئی. میں نے اس پہ پچھلے دنوں لکھا بھی تھا, 2020 سے اور 5 سال کے عرصے میں آپ کے دہشت گردی کی کارروائیاں بتدریج بڑھتی چلی جا رہی ہیں. ابھی کی ٹھیک ہے یہ آپ پیک پہ پہنچی ہے, لیکن 2020 سے میں کیلکولیٹ کر رہا تھا تقریباً 1800 ہمارے سیکیورٹی پرسنل جو ہے اس میں شہید ہوئے ہیں. یہ تو جنگ میں بھی نہیں ہوئے ہیں. سال صرف 2024 میں آپ کو 600 سے زیادہ جو ہے شہادتیں ہوئی ہیں. اب کسی ملک کے اندر یہ, اب آپ ذرا آئیے کہ ہماری پالیسی کیا رہی ہے. کبھی ہم بات چیت کرتے ہیں, کبھی ہم وہ کہتے ہیں کہ ہم ان کے خلاف کارروائی کریں گے. ایک پالیسی کیا ہے؟ دوسری بات آپ بتائیے مجھے, 2022 میں اسٹیٹ نے, میں کسی ایک گورنمنٹ کو الزام نہیں دیتا ہوں, اسٹیٹ نے آپ نے مفاہمت کی, طالبان افغان طالبان کے کہنے پہ آپ نے مذاکرات کیے, اور تقریباً 3 سے 4 ہزار جو ایک لحاظ سے ملیٹنٹ تھے جو کہ اپنے فوجی کارروائی کے نتیجے میں یہاں سے چھوڑ کے افغانستان چلے گئے تھے, ان کو ہم نے ہتھیار سمیت آنے کی اجازت دی.
इस पर गुज़िश्ता रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस की DGISPR ने, और उन्होंने भी उस वक्त की हुकूमत पर सवाल उठाया कि किसकी इजाज़त से वो लोग आए थे। रसूल बख्श साहब, मुझे आपकी तरफ आना है, वक्त कम है। जाहिद हुसैन साहब, मैं आपके पास दोबारा आऊँगी इस पॉइंट को लेकर, लेकिन आपकी नज़र में रसूल बख्श साहब, दहशतगर्द आखिर इतने मुनज़्ज़म क्यों हुए हैं? वज़ीर आज़म भी जिक्र कर रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में आकर बैठे हैं, तो फिर हम क्यों नहीं उनका मुकाबला कर पा रहे हैं इस अंदाज़ में कि सफाया किया जाए उनका, यहाँ से उनकी रूट्स को ख़त्म किया जाए? देखें, ये कहना आसान है, करना इंतहाई मुश्किल है। आप देखें कि एक दुनिया की ताकत नहीं थी, बल्कि दुनिया की तमाम बड़ी ताकतें मौजूद थीं अफ़गानिस्तान में। उन्होंने दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ 20 साल तक जंग लड़ी है। तो कोई ये कहे कि आखिर क्यों वो नाकाम हुए, और आखिर में वही हुआ जिसका कि ख़तरा था। तो उनकी जंग के असरात, फिर उससे पहले रूस की जंग के असरात, और फिर ये सिर्फ नहीं है, बल्कि आप देखें जो इराक़ में सूरत हाल बनी, और उसमें भी अमेरिका बहादुर का किरदार रहा है, जो शाम में सूरत हाल बनी, पूरे तमाम एक वसी तर ख़ित्ते में, जो कि चेचनिया, दागिस्तान, किर्गिस्तान, तमाम इलाक़ों तक फैला हुआ है। तो उनकी निस्बत हम तो एक ऐसी रियासत हैं कि जहाँ पे ऐसे वाक़यात होते हैं, लेकिन उस तरह के नहीं है जो जिस तरीके से कि अमेरिका के ज़माने में अफ़गानिस्तान में हुआ करते थे। इशू ये है कि ये बहुत बड़ा चैलेंज है ये कि दहशतगर्दी को आप ख़त्म क्यों नहीं करते। ख़त्म होगी, इसके लिए हमें मिलकर जद्दोजहद करनी पड़ेगी। क्या करना होगा? नंबर 1, आप में सियासी इत्तेफाक और इत्तेहाद होना चाहिए, मफाहमत होनी चाहिए। वो मफाहमत नहीं, हम एक दूसरे के ख़िलाफ़ लड़ाइयाँ कर रहे हैं। दूसरी बात यह है कि आवाम का और रियासत के रिश्ते को ज़्यादा मजबूत करना चाहिए कि जो हमारे इदारे जान की कुर्बानी दे रहे हैं, उनके पीछे सिर्फ ये कहने को नहीं, बल्कि हर सूरत में हमारी सियासी जमातें, हमारी कौम, हमारा मीडिया, हम सब लोगों को खड़ा होना चाहिए कि दहशतगर्दों के इकट्ठे हैं, दहशतगर्द के पीछे जो ताकतें खड़ी हैं वो इकट्ठी हैं, हम बिखरे हुए हैं उनके ख़िलाफ़। ये जो बिखरना है वो हमें कमज़ोर करता है, हमें खोखला करता है। तो जब तक हम खोखले रहेंगे, हमारा दुश्मन भी दिलेर रहेगा और ये दहशतगर्द भी हमारे ऊपर हमले करते रहेंगे। इत्तेफाक के राय पैदा करें, और मेरा ख्याल ये है कि ये फ्लूइड सिचुएशन होती है, उसमें है आप पॉलिसी बनाते हैं कि किस तरह की सूरत हाल आपके सामने है, और उसके लिए मशावरत इदारों में, सूबाई हुकूमतों में, वफाकी हुकूमत में और सूबाई हुकूमतों में ये जारी रहना चाहिए। कमी मेरे ख़्याल में मफाहमत की है, और एक मजमूई तौर पर इस बात को अंडरस्टैंड करने की है कि दहशतगर्द बड़ा दुश्मन उस वक्त बनता है जब हम कमज़ोर होते हैं, जब हम अपनी कमज़ोरियाँ ज़ाहिर करते हैं। देखिए, हम रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर, मैं आज की मिसाल आपको देता हूँ कि लोअर कुर्रम में क्या हुआ कि इतना दिनों से वो एक जिरगा बैठा हुआ है, फैसला हो रहा है, दस्तखत हो गए, हर चीज़ हो गई। जब वो वहाँ पे काफ़िला जाता है तो वहाँ पे हमला हो जाता है। तो क्या फिर अगर हमें इस वक्त पसपाई अख्तियार करनी चाहिए, या जो वहाँ पे तय किया है कि जो लोग उस मुआहदे की खिलाफ वर्जी करेंगे उनको दहशतगर्दी के कानून के तहत उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। जब तक आप कार्रवाई नहीं करेंगे, रियासत मजबूत नहीं होगी। और अगर आप रियायत पर रियायत देते चले गए मुख्तलिफ गिरोहों को, तो आप कमज़ोर होते जाएंगे। और सियासी मफाहमत और उसके साथ साथ मेरे ख्याल में सूबाई हुकूमतों में तामुन और इदारों में और मरकज़ी हुकूमत में, ये सब में इकट्ठा मिलकर चलना होगा। ठीक है, तो आप कह रहे हैं यकसुई, यकजहती और दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देने की ज़रूरत है। हमें प्रोग्राम में आगे बढ़ना और बात करनी है। सोशल मीडिया पर झूठ के तूफ़ान पर वज़ीर आज़म परेशान हैं, इस पर कंट्रोल कैसे मुमकिन है, जानेंगे इस ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। सोशल मीडिया पर झूठ के तूफ़ान से वज़ीर आज़म परेशान हैं और कह रहे हैं कि इसको रोकना होगा। अगर हक़ाइक़ मस्क करने वालों को काउंटर ना किया तो फिर तमाम तर काविशें रायग आ जाएंगी। सलमान साहब, क्या इस पर कंट्रोल मुमकिन है? क्योंकि एक फायरवॉल का तजर्बा भी करके देख लिया, लेकिन फिर भी बेसूद रहा है सब कुछ। देखें ये साइबर वारफेयर जो है, ये सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, पूरी दुनिया का मसला है।
और ये दुनिया के बड़े बड़े ममालिक इससे मुतासर हैं। ये जो टिक टॉकर्स पे पाबंदी तो ख़ुद अमेरिका के अंदर लगती नज़र आई है, और पाकिस्तान के अंदर इस हवाले से जो सोशल मीडिया के जो ज़ाब्ते हैं उन्हें आपको मौसर बनाने की ज़रूरत है। ज़िम्मेदारी तो हुकूमत की है, अदारों की है। वो साइबर क्राइम्स पे कुछ कानून साजी हुई है, लेकिन वो कानून साजी नज़र नहीं आ रही। देखना ये है कि ये कौन लोग हैं जो पाकिस्तान की रियासत और रियासती इदारों को टारगेट करते नज़र आ रहे हैं। झूठी खबरों का एक तूफान है जो मचा हुआ है। कोई शख्स खुद को जवाबदेह नहीं होता, और अच्छे भले लोग देखें जिन्हें हम समझते हैं कि ज़िम्मेदार लोग, बाज़ औक़ात वो ट्वीट्स को आगे से आगे फैलाने में उन्हें नहीं पता होता कि जी ये चीज़ सच है, ये झूठ। मेरा ख्याल कौम को या पाकिस्तान के मीडिया को, सिविल सोसाइटी को, पढ़े लिखे लोगों को, उन्हें अपनी ज़िम्मेदारी ज़रूर अदा करनी चाहिए, लेकिन बुनियादी ज़िम्मेदारी ये हुकूमत की है कि वो सोशल मीडिया के हवाले से ज़ाब्ते बनाने में उन्होंने किस हद तक अपना रोल अदा किया है, और इससे पाकिस्तान के अंदर एक इंतशार खलफशार पैदा हुआ है। ये जो हम सियासी माजराई की बात करते हैं, इंतशार और खलफशार की बात करते हैं, ये सोशल मीडिया की वजह से है। पाकिस्तान का प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया किसी हद तक जिम्मेदार है। यहाँ तो जिसके हाथ में मोबाइल मौजूद है वो जो मर्जी इस पे करके भेज दे। ठीक है डॉक्टर साहब, आपकी नज़र में सोशल मीडिया पर कौन, कैसे, क्यों कर सरगर्म है, मकासद क्या है इसके पीछे? देखिए, सोशल मीडिया के मसाइल सिर्फ पाकिस्तान में नहीं हैं, और मुल्कों के डॉक्टर साहब के नाम से भी अकाउंट चल रहे हैं, और जो है और मीडिया के और मुल्कों में भी इस किस्म के मसाइल हैं, लेकिन वहाँ हुकूमत इतना तूफ़ान नहीं मचाती जितना पाकिस्तान में तूफ़ान मचा रही है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि अगर अमेरिका के अंदर सोशल मीडिया पे बाज़ दफ़ा प्रोपेगेंडा चलता है और पार्टियाँ झूठा सच्चा चलाती भी हैं, लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है कि वहाँ का दूसरा मीडिया ओपन है। पाकिस्तान के जो असल जो मीडिया है उसको तो आपने गला घोट दिया है। उस पर कभी एक पाबंदी होती है और वो अनरिटन होती हैं, ठीक है ना, या तो हो ना रिटन हो, फिर तो आप कोर्ट में जा सकते हैं। हमें पता है कि मीडिया पे क्या पाबंदियाँ होती हैं। तो उसकी वजह से एक तो वजह यह है कि असल मीडिया पे चूँकि आप पाबंदियाँ लगाते हैं तो लोग आउटलेट उधर निकालते हैं। एक फैक्टर तो ये है। तो अगर आप इस मीडिया को इजाज़त दे दें कि वो अपनी आज़ादी से काम करे तो मेरा ख्याल है कि बेहतरी होगी। दूसरा, सियासत के अंदर जो पोलराइजेशन है, तकसीम दर तकसीम है, उसकी वजह से जहाँ माशरे के अंदर तलखियाँ पैदा हुई हैं, वही तलखियाँ, वही शिकायतें, वही इल्ज़ामात जो हम पब्लिक में सुनते हैं वो हमें सोशल मीडिया के ज़रिए भी वो सर्कुलेट किए जाते हैं और वो मल्टीप्लाई हो जाते हैं। तीसरा ये है कि चूँकि बहुत सी तनकीद, बहुत से अदारों के मुतल्लिक तनकीद नहीं की जा सकती, तो बहुत से जो पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए हैं वो वहाँ से बहुत सी चीज़ें लोड कर देते हैं। अब वो फिर पाकिस्तान के अंदर भी देखी जाती हैं। हुकूमत की कोशिश ये होती है कि किसी तरह आप उन जो है ना साइट्स तक पहुँच ही ना सकें, जिसकी वजह से वो आगे पीछे करते हैं। तो जो गवर्नमेंट की अप्रोच है, क्योंकि हम ऑलरेडी एक तकसीम की सियासत की वजह से नफ़रतें जो हैं फैल रही हैं, और उनको कंट्रोल करने के लिए फिर क्या करना होगा? जाहिद हुसैन साहब, ज़हरीले प्रोपेगेंडे के पीछे कौन है, और एक तकसीम की सियासत और मुआशरे में जो एक तकसीम है, इसका सद्देबाब कैसे मुमकिन है? देखिए, सबसे बुनियादी चीज़ ये है कि हुकूमत जो है सब चीज़ें जो है सोशल मीडिया पे डाल देती है। ये सही बात है, दुनिया भर में ये मसला पैदा हुआ है, लेकिन उसको काउंटर करने का तरीका ये नहीं है कि हम उसको अब बंद कर देंगे। असल एक हकीकत है, आप इससे नज़र नहीं चुरा सकते। लेकिन दूसरी बात ये थी कि जैसे हसन नसरी साहब सही कहा कि जब आप खबरों पर पाबंदी लगाएंगे, जब आप ये कहेंगे क्या चीज़ छपनी चाहिए, कौन सी चीज़ नहीं छपनी चाहिए, या टेलीविज़न पे कोई चीज़ बोलनी चाहिए या क्या नहीं बोलनी चाहिए, तो फिर जो है लोगों को यकीन ज़्यादातर सोशल मीडिया पे हो जाएगा। जैसे मैं अभी बात कर रहा था, आपने कहा था कि ISPR के चीफ ने ये कहा था, तो मैं उसी पे जब बात करने की कोशिश कर रहा था, शायद आपको कहा गया था उसको रोक दें। असल बात ये थी कि जब उन्होंने नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, मेरे पास वक्त कम था जाहिद हुसैन साहब, अब भी वक्त कम है। मैं वही चाहती हूँ कि आप अपने टॉपिक पे रहें, क्योंकि रसूल बख्श रईस साहब को भी टाइम देना है। ISPR के चीफ ने जो बात की थी उसको ही जरा देख लें कि उसकी जिम्मेदारी बातचीत की किस पे आती थी। वो जो है तमाम जो है उनकी जो भी राही का फैसला किया गया था, वो खुद जो है वो हम सबको पता है कौन फैसले करता है। तो अब मसला ये है कि इन चीज़ों को आप दबाएंगे। लेकिन अगर उस वक्त के फैसले को देखा जाए, अब भी वही माइंडसेट मौजूद है, अब भी खान साहब हिमायती हैं, वो नहीं चाहते कि इस तरह की बातचीत हो, मुफाहमत की बात कर रहे हैं। खुद अली अमीन गंडापुर साहब कह रहे हैं कि हमें मुज़ाकरत करने जाएं, तो फिर किस बात को दुरुस्त समझा जाए? मुझे आगे बढ़ने दीजिए। रसूल बख्श रईस साहब, हम सोशल मीडिया पर झूठे प्रोपेगेंडे की बात कर रहे हैं, और फिर एक मुआशरे में नफरत और तकसीम जो फैलती जा रही है, इसको रोकने के लिए क्या करना होगा?
میرے خیال میں پہلی بات تو یہ ہے کہ حکومت کے جو ادارے ہیں، جس طرح ایک مین اسٹریم میڈیا ہے اور حکومت کے لوگ جب آ کے بات کرتے ہیں کیمروں کے سامنے، عوام کے سامنے، اس کی ساکھ ہونا چاہیے، اس کے اوپر اعتماد بحال ہونا چاہیے. لوگوں کو یہ معلوم نہ ہو کہ حکومت جو بات کر رہی ہے اس میں کوئی سچائی نہیں ہے. حکومت جب اپنی سچائی ثابت کرتی ہے یا اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہوتی تو جو الٹرنیٹو میڈیا ہے، سوشل میڈیا ہے، اس کی طرف لوگ کم دیکھتے ہیں. کہ پاکستان میں جب مین اسٹریم میڈیا کی ساکھ مجروح ہوئی ہے کسی بھی وجہ سے، کوئی وجوہات ہو سکتی ہیں، تو سوشل میڈیا کی طرف لوگ جانا شروع ہوئے ہیں. جب اس میں ایک دم رسائی ہے اور بے شمار لوگوں کو اب رسائی ہے، تو وہ بڑا ایک آسان طریقہ ہو گیا ہے اور اپنی بات پھیلانے کا بھی، بات کرنے کا بھی ایک وسیلہ لوگوں کو مل گیا ہے. تو وہ جو زہر اندر بھرا ہوا ہے، اور پاکستان کے اندر دیکھیں معاشرے کے اندر ایک بے چینی اور اضطراب جو پیدا ہوا ہے، اس میں مایوسی لوگوں کے اندر بہت زیادہ ہے. یہ مایوسی ان لوگوں میں بھی ہے جو بہت کھاتے پیتے لوگ ہیں، جنہوں نے بہت کچھ کمایا ہے جائز سے ناجائز طریقے سے، لیکن وہ اس مایوسی کا اظہار جب تک نہ کریں لوگوں کی تسلی نہیں ہوتی. تو وہ بھی مایوسیاں پھیلا رہے ہیں اور مایوس کن باتوں کو وہ سنتے ہیں. ٹھیک ہے، پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے، ہمیں اجازت. اللہ حافظ.